वेलकम बैक जी। आज जुमे का दिन है और आज हमने इस्लामी महीने की बात करनी है। इस्लामी साल का 8वां कमरी महीना शाबानुल मुअज़्ज़म, बरकतों, मग़फ़िरत और रहमत का महीना, जो रमज़ानुल मुबारक की तैयारी का पेश खेमा है। ख़ातिमुन नबिय्यीन सय्यदुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने की निस्बत अपनी तरफ फरमाई और शाद गिरामी फरमाया कि शाबान मेरा महीना है। ये वो मुक़द्दस महीना है जिसके आगाज़ पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाह रजब और शाबान में हमारे लिए बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुंचा दे। यही वो महीना है जिसमें शब बारात जैसी अजीम रात आती है, जो मग़फ़िरत, रहमत और जहन्नुम से निजात की रात है। हज़रत उस्मान बिन अबिल आस रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब शाबान की 15वीं शब आती है, अल्लाह ताला पुकारता है, क्या कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला है कि मैं उसको बख्श दूँ? क्या कोई मांगने वाला है कि मैं उसको अता कर दूं? ये महीना हमें रमज़ान मुबारक की तैयारी का पैगाम देता है ताकि दिलों को तौबा व इस्तिग़फ़ार और इबादत के ज़रिए नरम किया जा सके, ताकि रमज़ान की बरकतें और नूरानियत हमारी रूह तक सरायत कर सके। बस ये महीना नेकियों में इजाफ़े, गुनाहों से मुआफ़ी और रमज़ान की तैयारी का सुनहरी मौका है। एग्जैक्टली और आज हम यही बातें करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं मुफ्ती मोहम्मद मंजूर साहब, इस्लामी स्कॉलर हैं। वेलकम टू सुबह की सोच। मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि जिस तरह से हसनैन ने बताया, हदीस भी बताई कि शबानुल मुअज़्ज़म का क्या मकाम है, क्या अहमियत और क्या फ़जीलत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। सबसे पहले आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी पूरी टीम का शुक्रिया और ABN की बेहतरीन मौके पर आपने मुझे मदऊ किया। और यकीनन ये बड़ा बरकतों वाला, सादतों वाला महीना है, इसलिए कि जिस महीने की निस्बत इमामुल अंबिया, ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान उशारी, शाबान मेरा महीना है। तो जिस महीने को हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तरफ निस्बत करें, फिर उसकी फजीलत क्या है। और फिर जो हदीस मुबारका है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रजब का महीना होता था तो फिर ये दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, कि अल्लाह रजब शाबान में बरकतें अता फरमा और खैर वाफ़ियत के साथ हमें रमज़ान में पहुँचा। तो ये शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना असल में रमज़ान की तैयारी का महीना है। और रमज़ान से पहले इस महीने के अंदर उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मनक़ूल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में कसरत से रोज़े रखा करते थे। यानी इसी तरह हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से भी है कि मैंने माराइतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल रोज़े रखे हों स्वाय शाबान और रमज़ान के। और इसी तरह उसामा बिन ज़ैद, जो हज़रत ज़ैद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह बोले बेटे थे, उनके बेटे हैं, तो उन्होंने एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया कि या रसूलल्लाह, आप इस महीने कसरत से रोज़े रखते हैं। तो आपने फरमाया कि चूँकि इसमें जैसे आपने कहा कि इसमें शब बारात भी है, और शब बारात में इंसान के सारे अमाल अल्लाह के यहाँ पेश होते हैं, अच्छे हों या बुरे हों, इंसान की तकदीर का फ़ैसला होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं चाहता हूँ कि जब अल्लाह के यहाँ अमाल पेश हों तो मैं रोज़े की हालत में हूँ। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि इसकी निस्बत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ फरमाई कि मैं चाहता हूँ। यानी हुजूर के आमाल क्या थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तहज्जुद जो किसी और की नहीं हो सकती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो रोज़ा जो किसी और का नहीं हो सकता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दुआ जो किसी और की नहीं हो सकती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो सिला रहमी जो किसी और की नहीं हो सकती। यहाँ तक आता है कि हत्ता यतवर्रत क़दमाहु, आपकी इबादत इतनी होती थी कि आपके पाँव मुबारक सूज जाया करते थे। और फिर लोग पत्थरों की बारिश करते थे, आप सिला रहमी करते। तो आपने कहा कि मैं चाहता हूँ, आप ये भी कह सकते थे कि मेरी उम्मत जो है इस महीने में रोज़े रखे या इस महीने में इबादत करे ताकि उनके अमाल, लेकिन इसकी निस्बत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तरफ फरमाई, हालांकि आपकी इबादत को कोई पहुँच नहीं सकता। बिल्कुल ऐसे ही। तो गोया कि आपने अपने अमाल पेश करके एक तो हमें तरगीब भी दी, और दूसरा ये कि देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमाल से बढ़कर किसी के अमाल हो नहीं सकते, लेकिन अल्लाह की शान बड़ी, वो करीम है, रहीम है। हो सकता है कि हुजूर ने
یہ بھی سوچا ہو کہ میں یہ اعمال کروں، اللہ کے دربار میں پیش کروں، اللہ کے ہاں قبول نہ ہو. اور یہ جو ساری چیزیں آپ بتا رہے ہیں مفتی صاحب، یہی وجہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ کہا اور اسلامی تعلیمات میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ یہ شعبان بیسیکلی رمضان کی تیاری ہے. تو پہلے سے ہی روزہ رکھنا، تمام تر چیزوں پہ عمل کرنا اس امت کو بھی کرنا چاہیے تاکہ رمضان کی صحیح سے تیاری ہو سکے اور رمضان کو ہم اس طرح سے ویلکم کر سکیں. جی یہی ہے، یعنی یہ رمضان کا مقدمہ ہے، اس کے لیے تیاری ہے، اس کے لیے استقبال ہے. جیسے کوئی ہمارا بہت اچھا مہمان آ رہا ہو تو ہمیں اس کی ڈیٹ کا پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے مہمان نے کب آنا ہے، لیکن ہم بے چین ہوتے ہیں، اس سے پہلے تیاریاں اس سے پہلے تیاری کرتے ہیں کہ ہمارا بہت معزز مہمان آ رہا ہے. تو یہ ایک ہمارا مہمان ہے. اس سے پہلے امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے خود محنت کر کے، خود عبادت کر کے، خود روزے رکھ کے امت کو بتا دیا کہ اس سے پہلے میری امت نے بھی ایسا ہی کرنا ہے. اور پھر دیکھیں کہ بڑے سے بڑا حاکم ہو، اس کے سامنے کسی بندے کو اگر پیش کیا جائے تو اگرچہ وہ مجرم ہو، لیکن اس کو اگر حاکم کو یہ بتا دیا جائے کہ اس کی سزا کا فیصلہ ہو چکا ہے، لیکن اگر اس کے سامنے یہ بات ہو کہ یہ بندہ ہے تو مجرم لیکن اس بیچارے نے کھانا بھی نہیں کھایا، ٹھیک ہے، یہ بھوک سے نڈال ہے، اس کی یہ کیفیت ہو، تو بڑے سے بڑا بادشاہ اس کو ترس آ جائے گا. تو وہ تو رحیم ہے، کریم ہے. اگر ہم اس مہینے میں روزے سے ہوں گے، ہمارے اعمال پیش ہوں گے، اللہ کے دربار میں قبولیت ہوگی، اللہ کو ترس آئے گا کہ میرا بندہ بھوکا اور پیاسا ہے. اور پھر دیکھیں ہمیں اس کے اندر، جیسے میں نے پہلے کہا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عبادتیں تھیں، آپ کی جو ریاضتیں تھیں، آپ کی جو دعائیں تھیں، جو روزے تھے، ان کو ہم نہیں پہنچ سکتے، لیکن امت کو بھی آپ کی تعلیمات کو اپنانا چاہیے. آپ نے کر کے دکھایا. جس طرح سے ابھی ہم بات کر رہے تھے نا، یہ تو ہم نے بات کی کہ شعبان المعظم میں ہمیں روزے رکھنے چاہیے، عبادات اور تیاری کا مہینہ ہے. جس طرح اس میں 15ویں شب بھی آتی ہے جس کے حوالے سے بھی آپ نے ذکر کیا، اس حوالے سے آپ کیا بتائیں گے کہ کس طرح کے اعمال، کس طرح کے اذکار ہونے چاہیے؟ دیکھیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ اس رات میں میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر تھے. بعد میں جب میں نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے، تو میں نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقی تھے، پھر عبادت کے اندر مشغول تھے. تو آپ نے اس رات میں بھی کر کے دکھایا کہ اس رات میں عبادت کرنی چاہیے. اور پھر ایک حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے، بنو قلب ایک بڑا مشہور قبیلہ ہے، اس کی بکریاں تعداد میں زیادہ. آپ نے فرمایا کہ اس کی بکریوں کے بالوں کی بقدر لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے. اور پھر اس رات میں اللہ تعالیٰ خود متوجہ ہوتے ہیں کہ کوئی ہے بخشش طلب کرنے والا، کوئی ہے مغفرت طلب کرنے والا، کوئی ہے رزق طلب کرنے والا. یعنی اللہ کی رحمت برستی ہے گویا کہ، لیکن ہم مانگنے والے بنے، ہم کرنے والے بنے. لیکن ایک بات آپ کے اس سے عرض کر دوں کہ ہم نے بہت ساری وہ چیزیں جو کرنی چاہیے ان کو چھوڑ کر ہم بہت ساری فضولیات میں پڑ گئے. جیسے شب بارات میں لوگ فائرنگ کرتے ہیں، پٹاخے بجاتے ہیں، اور پتہ نہیں کنڈے چڑھاتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں. حالانکہ ان چیزوں کا تعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چراغاں نہیں کیا، صحابہ نے چراغاں نہیں کیا، آپ نے پٹاخے نہیں بجائے، بلکہ آپ نے اللہ کو راضی کیا ہے. تو ہم اس رات میں وہ کام کرتے ہیں جو اللہ کی ناراضگی، اللہ کے غصے کا سبب بنتے ہیں. تو اس لیے ہمارے لیے تو رسول اللہ کی زندگی نمونہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا اگر ہم وہ کریں گے تو ہمیں اس میں. اور پھر دیکھیں اس میں ایک اور حدیث کے اندر ہے کہ اس رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضور نے فرمایا کہ اس رات بندے کا یہ بھی فیصلہ ہوتا ہے کہ اس سال کے اندر اس کی موت کب واقع ہونی ہے، یعنی اس کا لکھ دیا جاتا ہے. تو بندے کی موت کا فیصلہ لکھا ہو اور بندہ روزے سے ہو، اللہ تعالیٰ تو اس کو بخش دیں گے نا. اس کی کمی بھی ہوگی، کوتاہی بھی ہوگی. تو ویسے بھی اس رات میں لوگوں کی بخشش ہوتی ہے، لیکن کینہ رکھنے والا کسی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ پیار محبت صلہ رحمی کرنی چاہیے، اور صدقہ خیرات. جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. آپ یہاں پہ آئے اور ایک سیر حاصل گفتگو ہوئی مفتی صاحب سے. خواتین و حضرات، آج کی صبح کی سوچ سے اتنا ہی، اور انشاءاللہ آپ سے منڈے کو ملاقات ہوگی. مجھے غزل کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.